बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 फरवरी है और दिन है सोमवार का। अदलिया के एक अहम फोरम से एक इस्तीफ़ा आया है और इस इस्तीफ़े को ये बड़ा इस्तीफ़ा है, लेकिन इससे शॉर्ट टर्म तो ये बुरी खबर है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबर है। मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रख दूँगा। आप इख्तलाफ भी कर सकते हैं, आप इत्तफाक भी कर सकते हैं, आपकी राय है। पहले मैं आपको बता दूं कि अदलिया का एक बहुत अहम फोरम है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम जो जबर और बर्बरियत और जबरी गुमशुदगियों के जरिए की गई, फॉर्म 47 की पार्लियामेंट जो कि इख्तियार भी नहीं रखती थी, जिसको जिस तरह से लाया गया वो आपके सामने है। इस पार्लियामेंट के जरिए लोगों को जबरी तौर पर गुमशुदा करके अरकान पार्लियामेंट को, लोगों को नहीं, अरकान पार्लियामेंट को और लोटे बनाकर और बर्बरियत के साथ ये आईनी तरमीम की गई है, जिस आईनी तरमीम की सबसे बड़े बेनिफिशरी जो हैं वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जाई अफरीदी हैं। ये आउट ऑफ टर्न आए हैं, इनका राइट नहीं बनता था। और अगर आप मयार पे भी देखें, क्राइटेरिया पे भी देखें तो ये पूरे नहीं उतरते थे। कोई मयार नहीं है, कोई क्राइटेरिया नहीं है, सिर्फ क्राइटेरिया तो यह है कि कौन हुकूमत के हाथों इस्तेमाल होने को तैयार है, कौन हुकूमत की सहूलतकारी करने को तैयार है, कौन इमरान खान और अवाम पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने को तैयार है। ये कुल क्राइटेरिया है, इसके अलावा कोई क्राइटेरिया नहीं है। अब ये जो याई अफरीदी साहब हैं, अगर आप क्राइटेरिया देखें कि दो ही क्राइटेरियाज होते हैं ना, एक ये कि किस जज ने फैसले ज़्यादा किए हुए हैं। तो पिछले 2 साल में मंसूर अली शाह साहब ने 10,000 केसों के फैसले किए हुए हैं और मौसूफ याई अफरीदी साहब ने 4,000 केसों के फैसले किए हुए हैं। और एक होती है रिपोर्टेड जजमेंट, जिस पर बड़ी तफसील से मैं आपको बता चुका हूँ कि जिसमें किसी नए कानूनी नुक्ते की तशरीह की जाती है, किसी कानूनी नुक्ते की ऐसी तशरीह की जाती है जो बाइंडिंग होती है नीचे की अदालतों को, और जो उस अदालत पे बाइंडिंग होती है, उस अदालत के दीगर बेंचेस जो उसके बराबर के होते हैं उनके ऊपर बाइंडिंग होती है, जब तक उससे बड़ा बेंच जो है वो उसकी कोई मुख्तलिफ तशरीह ना कर दे। तो रिपोर्टेड जजमेंट्स भी जो हैं वो मंसूर अली शाह साहब की कोई 250 के राउंड अबाउट हैं, और मौसूफ जो याई अफरीदी साहब हैं इनकी कोई 60-70 हैं। तो ना केसेस के फैसले इतने किए हैं जितने मंसूर अली शाह साहब ने किए हैं, और ना रिपोर्टेड जजमेंट्स इतनी हैं, ना काबिलियत इतनी है, ना सलाहियत इतनी है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ एक चीज़ थी आउट ऑफ टर्न लगाने की, और वो अब पिछले 4-5 माह में आपको नजर आ गई है कि वजूहात क्या है। तो 26वीं आईनी तरमीम के अंदर एक तो चीफ जस्टिस याई अफरीदी को लगाया गया और तरीकाकार तब्दील किया गया, वरना मंसूर अली शाह साहब ने बनना था। और दूसरा ये है कि इसमें जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तश्कील 9 की गई है। अब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है, इसमें जुडिशल कमीशन में अब 13 मेंबरान हैं, और 13 मेंबरान में कौन कौन है? 5 सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, याई अफरीदी साहब, मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, अमीनुद्दीन खान साहब और जमाल खान मंदोखेल साहब, और 2 हुकूमत के अरकान पार्लियामेंट हैं और 2 हैं अपोजिशन के यानी पीटीआई के। ये हो गए 9। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान है, वफाकी वजीर कानून है, और 7 अख्तर हुसैन शाह साहब जो हैं वो अख्तर हुसैन शाह जो पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे हैं वो हैं, और एक खातून है जिनको स्पीकर ने, नून लीग के स्पीकर ने लगाया है। तो हुकूमत ने इस तरह से जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान बनाया है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में नून लीग की अक्सरियत हो, और यही जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, अब ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या करता है? ये हाई कोर्ट के अंदर जो जज भर्ती होने हैं, जो वकीलों ने जजेस बनना है, वो भी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान फैसला करेगा। हाई कोर्ट से कौन से जज सुप्रीम कोर्ट में आने हैं वो भी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान फैसला करेगा। और आईनी बेंच सुप्रीम कोर्ट में कौन सा बनेगा और हाई कोर्ट में कौन सा बनेगा, ये फैसला भी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने करना है। तो ये हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस कौन होंगे, 3 में से कौन चीफ जस्टिस, ये भी फैसला जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फोरम है। अब इस फोरम में ये हुआ कि अब तक जब से याई अफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान बने हैं, जब नून लीग ने चाहा कि वो इजलास बुलाए, उन्होंने इजलास बुलाया। नून लीग ने जिसको जज लगवाना चाहा वो जज लगा, और खुद जस्टिस याई अफरीदी ये बात तस्लीम करते हैं कि मुदाखलत है। क्यों? वो कहते हैं कि मैं जस्टिस इजाज अनवर को लाना चाहता था पेशावर हाई कोर्ट से, दूसरे नंबर वाले को, लेकिन हुकूमत जस्टिस शकील खान को ले आई। मेरे पास वोट नहीं थे तो हुकूमत अपनी मर्जी का जज ले आई, 4थे नंबर वाला, वरना मैं दूसरे नंबर वाले को लाना चाहता था। फिर जस्टिस याई अफरीदी ने कहा, जो कि झूठ साबित हुआ, अटॉर्नी जनरल ने उनको झूठा करार दे दिया, जब वो कहते हैं कि जी मैंने जो बात की कि सरफराज डोगर ट्रांसफर होकर जरूर आए हैं लेकिन वो सीनियर नहीं है, वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं बन सकते। तो वो कहते हैं कि इस पर अटॉर्नी जनरल ने मेरे साथ इत्तफाक किया, लेकिन अटॉर्नी जनरल ने कहा कि चीफ जस्टिस झूठ बोल रहे हैं, मैंने ऐसा नहीं किया। तो उस पर भी ये बेबसी सामने आ गई कि याई अफरीदी साहब का कॉल ऑफ फेल में तजाद है, वो कहते कुछ और हैं, और अटॉर्नी जनरल ने उसकी तरदीद कर दी। और कोई तरदीद उसके बाद जवाब कोई याई अफरीदी साहब का नहीं आया कि नहीं अटॉर्नी जनरल झूठ बोल रहे हैं। ये मिनट्स हैं, आज तक जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मिनट सामने नहीं आए कि चाहे वो आईनी बेंच हो, कैसे बने हैं, हाई कोर्ट में जज कैसे लगे हैं, सुप्रीम कोर्ट में जज किस क्राइटेरिया पे लाए गए हैं, कोई चीज नहीं आई आज तक। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कोई मिनट्स नहीं आते, एक प्रेस लिस्ट जो है वो जारी कर दी जाती है। अब इसमें हो ये रहा है कि लास्ट जो मीटिंग थी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, जिसमें 8 जज सुप्रीम कोर्ट में लाए गए, 7 जज लाए गए, हाँ 7 जज लाए गए।
ان 7 ججز میں اس میں ایک مسئلہ بن گیا تھا، 2 مسئلے بن گئے تھے۔ ایک یہ ہوا کہ جب بات آئی لاہور ہائی کورٹ کی تو یحییٰ افریدی صاحب نے کہا کہ جسٹس شجاعت علی خان اور جسٹس علی باقر نجفی ان کو سپریم کورٹ نہیں لایا جا سکتا، ان کو اس لیے نہیں لایا جا سکتا کیونکہ میں ان کے بارے میں پہلے رائے دے چکا ہوں کہ ان کو کیونکہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نہیں بنایا گیا اور علی نیلم کو بنایا گیا، اور ان 2 جج کے بارے میں کہا گیا کہ ان کی انٹیگریٹی اور ان کی کریڈیبلٹی اور ان کی صلاحیت، ان کا کردار، یہ ساری چیزیں درست نہیں ہیں جس کہ ان کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنایا جائے۔ تو یحییٰ افریدی صاحب نے کہا کہ اگر یہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نہیں بن سکتے تو یہ سپریم کورٹ کے جج کیسے بن سکتے ہیں، لہٰذا یہ اب ان کے بعد والے جو جج ہیں یعنی چوتھے نمبر والے جو جج ہیں ان سے شروع کر کے اور آپ جو 5 جج ہیں ان میں سے آپ لاہور ہائی کورٹ کے ان 5 میں سے 2 ججز جو ہے وہ سپریم کورٹ میں لائیں گے۔ لیکن وہ بڑی خوبصورتی سے معاملہ یحییٰ افریدی صاحب نے ڈیفر کر دیا۔ بھائی اگر آپ نے ایک سٹانس ہے آپ کا تو آپ اسی وقت آپ لے آتے ادھر سے 2 جج لاہور ہائی کورٹ سے کوئی اور اپرائٹ جج لے آتے، لیکن نہیں لے کے آئے، ڈیفر کر دیا۔ اور اب آپ کو سمجھ بھی آ جائے گی کہ انہوں نے ڈیفر یحییٰ افریدی صاحب نے کیوں یہ معاملہ کیا۔ دوسرا مسئلہ یہ بنا اور اس میں یحییٰ افریدی صاحب کے ساتھ انہوں نے ساتھ دیا اختر حسین شاہ نے۔ دوسرا معاملہ یہ ہوا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو نام آئے تھے ججز کے جو سپریم کورٹ میں جج کے لیے، وہ عامر فاروق صاحب کا نام تھا، اس میں ان کا عامر فاروق صاحب کے بعد نام تھا جسٹس سرفراز ڈوگر کا، اور اس کے بعد تھا محسن اختر کیانی صاحب کا۔ تو اس پہ یحییٰ افریدی صاحب نے کہا کہ یہ تو ابھی سینیئرٹی کا معاملہ طے نہیں ہوا اور میں اتفاق نہیں کرتا اس سینیئرٹی سے، تو یہ نام نہیں آنا چاہیے تھا جسٹس سرفراز ڈوگر کا۔ اور یہی بات کی اختر حسین شاہ نے جو ممبر ہیں پاکستان بار کونسل کے، اور اسی طرح سے بات کی جمال خان مدوخیل صاحب نے۔ اس پہ یہ ہوا کہ 6 ووٹ تھے حکومت کے پاس، ان کو 7 ووٹ چاہیے تھے۔ یحییٰ افریدی صاحب نے ووٹ ڈال کے اور عامر فاروق صاحب کو سپریم کورٹ لے آئے، حالانکہ اس وقت یہ بات ہوئی اور 4 ممبرز نے بائیک آؤٹ کیا تھا، منصور علی شاہ صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے اور علی ظفر صاحب نے اور بیرسٹر گور صاحب نے، انہوں نے بائیک آؤٹ کیا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، جب تک یہ 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ نہیں ہوتا آپ کیوں سپریم کورٹ میں جج لا رہے ہیں۔ لیکن یحییٰ افریدی صاحب نے کہا میں نے لانے ہی لانے، ظاہر ہے نون لیگ جو چاہ رہی ہے یحییٰ افریدی صاحب وہی کر رہے ہیں۔ اب یحییٰ افریدی صاحب نے کیا کیا کہ عامر فاروق صاحب کو اوپر لے آئے، حالانکہ خود یحییٰ افریدی صاحب کی جو حکومت کی ٹیم ہے، جو یحییٰ افریدی صاحب اور حکومت ایک ہی چیز ہے، گھر کی بات ہے، تو یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں ان کے جو اپنے گروپ کے ہیں جمال خان مدوخیل، ان کے اپنے ساتھ جو حکومت نون لیگ اور یہ سب ایک ہیں، یحییٰ افریدی صاحب اور پاکستان بار کونسل، ان کے ممبر بھی کہہ رہے تھے کہ آپ نہ کریں۔ آپ اندازہ لگائیں جہاں پہ حکومت کے حامی جج جمال خان مدوخیل صاحب، جن کے بارے میں پرسیپشن ہے کہ حکومت کے بہت شدید حامی ہیں، اور حکومت کے گھر کے بندے اختر حسین شاہ پاکستان بار کونسل کے ممبر، جہاں پہ وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں ابھی اس کو آپ ڈیلے کر دیں، وہاں پہ بھی یحییٰ افریدی صاحب حکومت کے ساتھ کھڑے ہو گئے، جہاں پہ حکومت کے اپنے لوگ حکومت کے ساتھ چھوڑ گئے تھے، اور یحییٰ افریدی صاحب لے آئے عامر فاروق صاحب کو۔ اب ان 2 چیزوں پہ اسٹینڈ لے گئے اختر حسین شاہ صاحب کے، ایک کہ لاہور ہائی کورٹ کے ان 2 ججوں کو نہ لایا جائے، شجاعت علی خان کو اور علی باقر نجفی کو، نون لیگ ان کو لانا چاہتی ہے، علی باقر نجفی صاحب کو خاص طور پر، اور ادھر سے یہ جو تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے وہاں بھی اختر حسین شاہ اسٹینڈ لے گئے، تو وہ معاملہ وہاں پہ تو خیر ایک جگہ پہ تو ووٹ دے کے اور یحییٰ افریدی صاحب لے آئے عامر فاروق صاحب کو۔ اب ہوا یہ کہ اس کے بعد اب مسئلہ یہ ہوا کہ اختر حسین شاہ صاحب آج مستعفی ہو گئے ہیں، یعنی ایک ممبر 13 میں سے مستعفی ہو گیا ہے اختر حسین شاہ۔ اب ان کی جگہ نون لیگ کا حامی ایک اور وکیل پاکستان بار کونسل نامزد کرے گی۔ کوئی بھی نون لیگ کے گھر کا بندہ جو بالکل نون لیگ کے بغیر سانس بھی نہ لیتا ہو وہ لگے گا اور وہ ووٹ ڈالے گا، اور اس طرح سے علی باقر نجفی صاحب بھی سپریم کورٹ کے جج بن جائیں گے، اور ادھر سرفراز ڈوگر بھی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بن جائیں گے، اور یحییٰ افریدی صاحب ڈرامہ کرتے رہیں گے، اوہ میں تو اس حق میں نہیں ہوں اور میں نے تو خلاف ووٹ ڈالا ہے، میں نے تو یہ کیا، میں نے تو وہ یہ ڈرامہ کرتے رہیں گے، وہ یہ اداکاری اور فنکاری کرتے رہیں گے، اور نون لیگ کے مرضی کے 2 جج ہائی کورٹ سے آ جائیں گے اور نون لیگ کی مرضی کا سرفراز ڈوگر وہاں پہ لگ جائے گا۔ اور آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ سرفراز ڈوگر جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہیں اس کو جسٹس یحییٰ افریدی نے آن کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں جشن مناؤ، خوشیاں مناؤ کہ ایک پنجابی بولنے والا جج آ گیا ہے، ایک پشتو بولنے والا جج آ گیا ہے، ایک بلوچی بولنے والا جج آ گیا۔ آپ اندازہ لگائیں یہ ہمارے چیف جسٹس پاکستان کی سوچ ہے کہ خوشیاں مناؤ کہ زبان کی بنیاد پہ جج جو ہے وہ ٹرانسفر ہو کے اسلام آبادی کورٹ میں ہے، حالانکہ پاکستان کے بچے کو پتا ہے کہ یہ کون سے جج لائے گئے ہیں، کیوں لائے گئے ہیں اور ان کا مقصد کیا ہے۔